बगदाद शरीफ का रहने वाला एक नूरानी चेहरे वाला खूबसूरत नौजवान जो अपनी कौम का सिपह सालार था, एक सफर पर जा रहा था। ये पुराने जमाने का सफर था जब अक्सर औखात पैदल सफर हुआ करते थे, इसलिए ये नौजवान भी पैदल ही सफर कर रहा था। ये नौजवान मुसलसल चलता रहा और अपनी मंजिल की तरफ घमंड रहा। इसके पास जो थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान था वो भी खत्म हो गया, लेकिन फिर भी उसने अपना सफर जारी रखा। उसे अपनी मंजिल की इतनी लगन थी कि भूख और प्यास के बावजूद वो मुसलसल अपनी मंजिल की तरफ बढ़ता रहा। रास्ते में जब उसे प्यास लगी तो उसने पास बहते हुए दरिया से पानी पी लिया, लेकिन खाने के लिए उसके पास कुछ भी न था। भूख की शिद्दत बढ़ती गई और इस नौजवान की आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। परेशानी की हालत में उसने सोचा कि अब मैं क्या करूं, किस जगह पनाह हासिल करूं, क्यों कि हर तरफ वीराना था और कहीं कुछ नजर नहीं आ रहा था। थोड़ी देर और चलने के बाद उसकी नजर सामने एक खजूर के बाग पर पड़ी। ये एक आलीशान खजूरों का बाग था जिसमें ताजा और मीठी खजूरें लगी हुई थीं। इस नौजवान ने एक लम्हे के लिए सोचा कि मैं यहाँ से खजूर खा लेता हूँ और अपनी भूख मिटा लेता हूँ। उसकी हालत बहुत खराब थी और भूख उस पर गालिब आ चुकी थी, लेकिन फिर भी उसने ये सोचकर खजूरें खाने से गुरेज किया कि मैं इसके मालिक को नहीं जानता और मालिक की इजाजत के बगैर ये खजूरें हरगिज नहीं खा सकता। हालांकि उसकी भूख इतनी शदीद थी कि जान जाने का खतरा पैदा हो चुका था, लेकिन फिर भी उसने मालिक की इजाजत के बगैर खाने से परहेज किया। अगर शरीयत की बात करें तो शरीयत इस बात की इजाजत देती है कि अगर बात जान बचाने तक पहुंच जाए तो जान बचाना फर्ज है और इसके लिए हराम चीज भी खाई जा सकती है। अलबत्ता शरीयत में इसकी मिकदार मुकर्रर है कि सिर्फ इतना खाया जाए जो जान बचाने के लिए काफी हो। खैर, जान बचाना जरूरी होता है, लेकिन इस नौजवान ने अपनी जान की परवाह नहीं की और अल्लाह पर भरोसा करते हुए खजूरें छोड़ दी और आगे बढ़ गया। चलते चलते ये नौजवान दरिया के किनारे पर पहुंच गया। इस दरिया का पानी बहुत साफ और शफाफ था। उसने पानी पिया जिससे उसकी प्यास बुझ गई, लेकिन भूख अब भी बरकरार थी। नौजवान ने सोचा कि इस हालत में मजीद सफर करना बहुत मुश्किल है, इसलिए बेहतर है कि मैं यहीं दरिया के किनारे बैठ जाऊं। अल्लाह ताला मेरे रिज्क का बंदोबस्त करेगा। ये नौजवान दरिया के किनारे बैठा रहा और फिर उसने ख्याल किया कि जब तक मेरे पास खाने पीने का कोई सामान नहीं है, मैं रोजे रखना शुरू कर देता हूँ। इस तरह मुझे सवाब भी मिलेगा और अल्लाह ताला जल्द मेरी मदद फरमाएगा, क्यों कि रोजेदार की दुआ अल्लाह ताला बहुत जल्द कबूल फरमाता है। इस नौजवान ने दूसरे ही दिन पानी से सहरी की और रोजा रख लिया। जब शाम हुई तो उसने पानी से ही इफ्तार किया। ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए और कमजोरी के बाइस वो नीम बेहोशी की कैफियत में पहुंच गया। एक दिन इसी हालत में उसकी नजर दरिया की मौजों पर पड़ी, जहां एक सेब तैरता हुआ उसकी तरफ आ रहा था। सेब को देखकर वो बेहद खुश हुआ, जैसे उसके दिल को सुकून और तसल्ली मिल गई हो। उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया और सोचा कि आज रोजा इसी सेब से इफ्तार करेगा ताकि भूख मिट सके और सुकून मिले। वो दरिया के किनारे बैठकर सेब के करीब आने का इंतजार करने लगा। सेब बहते बहते उसके पास पहुंचा तो उसने उसे उठा लिया। जैसे ही इफ्तार का वक्त हुआ, इस नौजवान ने वो सेब खा लिया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। सेब खाने के बाद उसने राहत महसूस की, क्यों कि कई दिन के फांके ने उसको निढाल कर रखा था। लेकिन सेब खाने के फौरन बाद उसके दिल में ख्याल आया कि क्या ये सेब मुफ्त खाना जायज था। उसने सोचा कि आज तक उसने कभी हराम की कमाई नहीं खाई, तो क्या ये सेब भी उस पर हराम ना हो। ये सोचकर वो बेहद परेशान हुआ। इस नौजवान ने फैसला किया कि जिस जगह से ये सेब आया है वहां जाकर दरख्त के मालिक से माफी मांगे। अगर मालिक उसे माफ कर देगा
تو اس کا یہ گناہ دھل جائے گا۔ چنانچہ وہ دریا کے کنارے اسی سمت چل پڑا جہاں سے سیب آیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ مسلسل دعا کرتا جا رہا تھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد اس نے دریا کے کنارے ایک باغ دیکھا جس میں بہت سارے سیبوں کے درخت تھے۔ ان میں سے ایک درخت کی ٹہنی دریا کے اوپر جھکی ہوئی تھی۔ اس نے سوچا کہ ممکن ہے یہ سیب اسی درخت کا ہو جو ٹوٹ کر دریا میں بہہ کر اس تک پہنچا ہو۔ باغ کو دیکھ کر وہ فوراً اندر داخل ہو گیا۔ وہاں اس نے ایک بزرگ کو عبادت میں مشغول پایا۔ وہ بزرگ کے قریب پہنچ کر خاموشی سے کھڑا ہو گیا اور ان کے فارغ ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی وہ بزرگ عبادت سے فارغ ہوئے تو وہ نوجوان ادب سے کھڑا ہو گیا اور انتہائی عاجزی سے عرض کرنے لگا، حضور، مجھ سے ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، میں آپ کا قصوروار ہوں، مہربانی فرما کر مجھے معاف کر دیجئے۔ بزرگ نے اس کی بات سن کر پوچھا، تم سے کیا گناہ ہو گیا ہے اور تم معافی کیوں مانگ رہے ہو؟ نوجوان نے عاجزی سے جواب دیا، حضرت، آپ کے باغ کا ایک سیب دریا میں بہتا ہوا میرے پاس پہنچا اور میں نے وہ سیب کھا لیا۔ میں آپ کے پاس اپنے اس گناہ کی معافی مانگنے آیا ہوں۔ اگر آپ مجھے معاف کر دیں گے تو میرے دل کی یہ بے قراری ختم ہو جائے گی۔ یہ سن کر وہ بزرگ پہلے مسکرائے، پھر کہا، تم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، تم نے بغیر اجازت ہمارا سیب کھا لیا، میں اس غلطی کو ایسے ہی معاف نہیں کر سکتا، تمہیں اس کی سزا ضرور ملے گی۔ یہ سن کر نوجوان نے فوراً کہا، حضرت، آپ جو بھی سزا دیں گے میں اسے قبول کروں گا، میں نے غلطی کی ہے تو میں سزا کا حقدار ہوں، بس آپ سے درخواست ہے کہ میرا یہ گناہ معاف کر دیں۔ بزرگ نے فرمایا، تمہاری سزا یہ ہے کہ آج سے تم اس باغ کی دیکھ بھال کرو گے، ہمارا ہر حکم مانو گے اور یہاں کے سیب توڑ کر بازار میں بیچو گے، لیکن خبردار ایک بھی سیب خود نہ کھانا۔ نوجوان نے فوراً جواب دیا، حضرت، جو آپ کہہ رہے ہیں میں وہ سب کروں گا، مجھے یہ سزا منظور ہے۔ اس کے بعد اس نوجوان نے اپنا معمول بنا لیا۔ وہ روز صبح شام باغ کی دیکھ بھال کرتا، سیب بازار لے جا کر بیچتا اور باقی وقت عبادت میں گزار دیتا۔ بزرگ اس کی محنت اور اصولوں پر کاربند رہنے کو دیکھ رہے تھے۔ انہیں نوجوان کی ہر ادا پسند آ رہی تھی، کیوں کہ وہ امانت داری سے اپنا کام کر رہا تھا۔ اس طرح کئی برس گزر گئے۔ ایک دن وہ نوجوان ان بزرگ کے پاس گیا اور انتہائی عاجزی سے عرض کیا، حضرت، کیا میری سزا پوری ہو گئی ہے؟ کیا اب میں اپنے گھر واپس جا سکتا ہوں؟ ان بزرگ نے نوجوان سے کہا، ابھی کچھ وقت اور باقی ہے، لیکن اب میں تمہیں ایسے معاف نہیں کر سکتا، ابھی بھی ایک شرط باقی ہے۔ نوجوان نے حیرانی سے پوچھا، حضرت، کیسی شرط؟ آپ کی کون سی شرط ہے؟ بزرگ نے فرمایا، میری ایک بیٹی ہے جو جوان ہو چکی ہے، وہ میرے دل کا سکون ہے، لیکن وہ منہ سے گونگی، کانوں سے بہری، آنکھوں سے اندھی اور پیروں سے معذور حیات ہے۔ میں اس کی شادی کرنا چاہتا ہوں اور میری شرط یہ ہے کہ تمہیں اس سے نکاح کرنا ہوگا، تب جا کر میں تمہاری غلطی معاف کروں گا۔ یہ سن کر نوجوان نے فوراً جواب دیا، حضرت، جیسا آپ چاہیں میں وہی کروں گا، بس میری غلطی معاف کر دیجئے۔ بزرگ نے اس کی بات سن کر اپنی بیٹی کا نکاح اس نوجوان سے کر دیا اور اسے باغ کے قریب ہی رہنے کے لیے ایک کمرہ دے دیا تاکہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ سکون سے رہ سکے۔ نکاح کے بعد جب وہ نوجوان اپنے کمرے میں داخل ہوا تو دلہن کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی بالکل صحیح سلامت ہے، نہ وہ گونگی تھی، نہ بہری، نہ اندھی اور نہ ہی معذور، بلکہ وہ نہایت خوبصورت اور صحت مند تھی۔ یہ دیکھ کر نوجوان گھبرا گیا اور سوچنے لگا، یہ کیسے ممکن ہے؟ میری دلہن تو معذور تھی، لیکن یہ تو بالکل ٹھیک ہے، شاید یہ کوئی اور عورت ہے جو غلطی سے یہاں آ گئی ہے۔ یہ خیال آتے ہی وہ فوراً کمرے سے باہر نکلا اور بھاگتا ہوا ان بزرگ کے پاس پہنچا۔ نوجوان بزرگ کے پاس پہنچا اور گھبراتے ہوئے عرض کرنے لگا، حضرت، کمرے میں کوئی اور عورت دلہن بنی بیٹھی ہے، میری دلہن تو وہ نہیں ہے۔ بزرگ نے حیرانی سے پوچھا، کیا ہوا؟
तुम इतने परेशान क्यों हो? वही तुम्हारी बीवी है। नौजवान ने आजिजी से कहा, हजरत, मैंने एक सेब खाने की सजा बहुत मुश्किलों से पूरी की और आपने मेरा गुनाह माफ किया। मैं अब कोई और गुनाह नहीं करना चाहता। जो औरत कमरे में है वो तो बिल्कुल सही सलामत है। न वो गूंगी है, न बहरी, न नाबीना और न माजूर। ये यकीनन कोई और औरत है। ये सुनकर बुजुर्ग मुस्कुरा दिया और फरमाया, घबराओ नहीं, वही तुम्हारी बीवी है। मैंने जो तुम्हें उसके बारे में बताया था वो हकीकत है, लेकिन तुम्हें इसका मतलब समझना होगा। वो कानों से बहरी इसलिए है कि उसने कभी गैर महरम की बात नहीं सुनी। वो जुबान से गूंगी इसलिए है कि उसने कभी गैर महरम से बात नहीं की। नाबीना वो इसलिए है कि उसने कभी गैर महरम को देखा नहीं। और वो पैरों से माजूर इसलिए है कि ये गैर महरम के करीब कभी नहीं गई। वो अल्लाह की एक नेक और इबादत गुजार बंदी है जो हमेशा इबादत में मशगूल रहती है। तुम बहुत खुश नसीब हो कि तुम्हें ऐसी पाकीज़ा बीवी मिली, और वो भी बहुत खुश नसीब है कि उसे तुम्हारे जैसा अमानतदार और साबिर शौहर मिला। इसके बाद बुजुर्ग ने उन दोनों के लिए दुआ करते हुए कहा, जाओ, अल्लाह तुम दोनों को खुशहाल रखे और तुम पर अपनी रहमतें नाजिल करे। ये सुनकर नौजवान के दिल को सुकून मिला और वो अपनी दुल्हन के साथ खुशी से रहने लगा। अल्लाह ताला ने इस नेक जोड़े को हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसा अजीम बेटा अता किया, जो दुनिया में दीन की रोशनी फैलाने का जरिया बने।